साथ साहब आपकी जानिब आऊँगी, जिस तरह से एक जमात पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात बनने का दावा करती रही, अब तो वो 9-2-11 हो गई, सभी जानते हैं इस बात को। लेकिन अब जो ये नई सियासी जमातें बन रही हैं, इनका क्या मुस्तकबिल है? देखिए, मैं तो ये सारी बात समझने से कासिर हूँ। पहली तो बात ये कि अदील साहब ने कहा कि 2018 में जो हुकूमत थी उसको भी किसी ने बाहर से नुकसान नहीं पहुँचाया। मेरा ख़्याल है कि अदील साहब शायद इस बात को अगर सोचें तो थोड़ा सा रिकन्सिडर कर लें कि क्या 2018 वाली हुकूमत को कुछ लोगों ने बाहर से नुकसान पहुँचाया। तो मेरा ख़्याल है कि कोई भी रीज़नेबल शख्स इसके जवाब में कहेगा कि शायद उन्होंने अपनी तो बहुत ज़्यादा हेल्प ना की हो, लेकिन बाहर के लोगों ने नुकसान ज़रूर पहुँचाया। अब वो बाहर के लोग मुल्क के अंदर हैं या बाहर हैं, इस पे बहुत अरसे से बहस हो रही है, लेकिन पहुंचाया नुकसान। लेकिन जहां तक मुस्लिम लीग नून की जिनके बयानिए पे आप यकीन कर बैठे हैं, वो खुद अपने बयानिए से इस पे यू टर्न ले बैठे हैं। अदील साहब, मेरा तो सिर्फ यकीन कवि आपके बयानिए पे है। हमारी क्या जसारत हो सकती है इस मुल्क में रहते हुए कि आपके अलावा किसी बयानिए पे हम यकीन करें। तो मेरा कभी यकीन सिर्फ आपके बयानिए पे है, इससे दूसरा तीसरा मेरा कोई यकीन नहीं है। लेकिन मैं एक गुजारिश आपके सामने करता चलूं, क्योंकि आपकी बात रियासत के जो मुतल्लिका पोजीशन होल्डर्स हैं, ख्वाह वो वज़ीर आज़म हो, काबीना हो, दीगर लोग हों, आपकी अदील साहब की बात बड़े गौर से सुनते हैं, तो मैं अदील साहब को एक एडवाइस दे देता हूँ, शायद इनके तवस्सुक से वहाँ तक पहुँच सके, इस यकीन के साथ कि मेरा अपना सियासत का ईमान सिर्फ अदील वड़ाइच साहब की बात तक या बयानी तक जाता है, उससे आगे किसी तक नहीं जाता। लेकिन मेहरबानी करके अगर आप कुछ दोस्तों को समझा सकें अदील साहब कि ये तोड़ जोड़ से काम पूरा नहीं होगा। तहरीक इस्तेहकाम पार्टी हो, एक मुर्दे नून लीग के अंदर आप जान डालने की कोशिश करें, उससे ज़्यादा मुर्दे पीपल्स पार्टी में जान डालने की कोशिश करें, 3-4 एक का हाथ, एक के नाक, 2 के कान, एक का बाजू इकट्ठा करके एक नया को जिस्म बनाने की कोशिश करें। मुल्क इस बात से आगे गुजर चुका है। प्लीज़ मेहरबानी करके रियासत को ये सच बताइए अदील साहब कि ठीक है, हम किसी माजी की पॉलिटिकल पार्टी को जिसने बड़ी शर्मंदेजी की इस मुल्क के अंदर, उनके साथ नहीं है, ना ही उनके बयानिए को हम तकवीत देते हैं। लेकिन जिन मुर्दों में आप जान डालने की कोशिश कर रहे हैं, जिन तरीकों से उनमें जान डालने की कोशिश कर रहे हैं, ये मुल्क अब इसमें बेवकूफ़ नहीं बनने वाला। जिस दिन इस मुल्क में अमार की तदफीन हुई, अगर आपके पास है तो आप बता दें। वैसे मेरे पास ऐसी मेरी बात पूरी सुन लेना, जान डाली जा रही है किसी में। मेरी बात अगर पूरी सुन लेंगे तो थोड़ा सा ये बेहतर चलेगा। मैं पहले ही अपने हथियार आपके सामने डाल चुका हूँ। मेरे आपसे कोई वो नहीं है। आप तो वक्त पे बिल्कुल सही आप बात कर रहे हैं और मैं आपकी बात पे यकीन रखता हूँ पूरी तरह। कभी कोई और यकीन रखता नहीं रखता, मैं अदील साहब की बात में यकीन रखता हूँ। लेकिन अगर जान की अमान पाऊँ तो थोड़ी सी जसारत कर सकूं आपसे डिसएग्री करने की, सिर्फ इस उम्मीद में कि शायद नाचीज़ के चंद अल्फाज भी आपके तवस्सुक से किसी ऐसी जगह पे पहुंच जाएंगे जहां पे उनका इस मुल्क में कुछ फ़ायदा हो। तो मेहरबानी करके उनको ये बताइए, सब लोगों को, सियासत के करते धरतों को, कि आवाम में एक जौहरी तब्दीली आ चुकी है। आप लोगों को ये 2 बंदे इकट्ठे करके, परवेज़ खटक और शेख रशीद को इकट्ठे मिला के या नवाज़ शरीफ को ला के, उसके दरमियान में शहबाज शरीफ और नीचे मरियम, नहीं मरियम दरमियान में, नीचे शहबाज साहब, हमजा शहबाज, नहीं वो जहांगीर तरीन के साथ वो फवाद चौधरी को मिला, ये इस तरह के बिट्स एंड पीसेस को मिला के एक का गुर्दा एक का कान लेके आप बंदे को जिंदा नहीं कर सकते। कौम इस जगह से आगे गुजर चुकी है। रियासत का काम है, सियासत का काम है कि वो आवाम को वक्त को पहचाने और वक्त को पहचानने के अंदर इस बात को पहचाने कि जो बेस लाइन पॉलिटिक्स है ना इस मुल्क की, वो उस जगह से आगे निकल चुकी है जहां पे हम बात कर रहे हैं। बिल्कुल, आप ये कर सकते हैं, तो पहले तो ये भी बड़ा मुश्किल होगा कि सियासतदानों को भी तो सोचना होगा ना। सॉरी, एक जुमला मैं पूरा कर सकूं जी साहब, कि आप चंद लोगों को इकट्ठा करके आप उनकी कोई पॉलिटिकल पार्टी बना दें, ये आप जरूर कर सकते हैं, लेकिन उस पार्टी को आप वोट नहीं दिलवा सकते। चलें, मैं कहता हूं आप जबरदस्ती किसी को वोट भी दिलवा दें। आप कहें कि सब लोग आज से नवाज शरीफ साहब के लिए ही सिर्फ वोट करेंगे या जहांगीर तरीन साहब के लिए करेंगे, मैं सबसे पहले लब्बैक कहूंगा ऐसी काम पे। तो कितनी देर चला लेंगे ये हुकूमत? ये कैसे चलेगा?
آپ نے خود بتایا عادل صاحب کل کے پروگرام میں کہ 5 کروڑ سے کم اس ملک کے اندر ووٹرز ایسے ہیں، 18 سے 30 سال کی عمر کے 5 کروڑ سے زیادہ ووٹرز ہیں. کیا کریں گے؟ ہر ایک کے پاس جائیں گے، ان کے اسکول کالجز میں کہیں گے نہیں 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 اس دفعہ اسحاق ڈار پہ یقین کر لو. کہیں گے نہیں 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 بات باقی تو شاید تم سمجھ سکتے ہو کہ دنیا آگے چلی گئی ہے، کچھ اور نہیں نکلے گا، لیکن ایک دفعہ شرجیل میمن کے لیے پھر سے ووٹ کر دینا. عادل صاحب کیسے سمجھائیں گے لوگوں کو؟ کتنا بیوقوف بنانے کی کوشش کریں گے؟ فیصلہ تو عوام نے کرنا ہے نا. منجن اب نہیں بک فیصلہ تو سکتا. عوام نے کرنا ہے. ریاست کو درست بات بتائیں، سچ بتائیں، مہربانی کر کے ریاست کو سچ بتائیں. ٹھیک ہے، ریاست باقی ہم آپ کے ساتھ ہیں. جی بالکل. سعد صاحب سے ایک سوال کرنے کی اگر اجازت دیں آپ. جی حسن صاحب. سعد صاحب مجھے یہ فرمائیں کہ ووٹ کی حرمت کو پامال کرنے تک کا سلسلہ جو ہے وہ تو 1958 سے شروع ہوا تھا، اور اس کے بعد پھر آپ کی آواز تھوڑی کم آ رہی ہے، پلیز اونچی میں بولیں. یہ کہہ رہا ہوں کہ ووٹ کو پامال کرنے کا سلسلہ تو 1958 سے شروع ہوا تھا، پھر جو ہے وہ ریہرسل چلتی گئی، آتے گئے چلے گئے. تو ابھی جو آپ نے ایک بات سے سلسلہ شروع کیا کہ شاید 2018 میں جو لوگ آئے تھے باہر سے کچھ لوگ آئے اور پارٹی کو توڑ گئے. ماضی میں بھی ہم نے دیکھیں، تاریخ کا بھی اگر جائزہ لیں تو باہر سے نہیں اندر سے، یعنی پارٹی کے اندر سے ہی کچھ لوگ نے خود جو ہے وہ آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور کوشش کی کہ شاید یہ پارٹیوں کو تباہ کر دیں، شاید وہ ملک کے جو ہے وہ دشمن کے طور پہ سامنے آئے. تو کیا یہ جو پارٹی تھی، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ باہر سے کوئی آئے تو وہ کون شخصیات تھی جن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں؟ اور دوسرا، کیا ایسا نہیں ہوتا کہ وہ شخصیات جو پارٹی چیئرمین تھے، جب ان کے خلاف طریقہ عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تھی تو وہ بجائے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھتے، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے بات کرتے، پارلیمنٹ کی ڈسکشن میں لے کر آتے، عوامی مسائل کو وہاں پر لے کر آتے، بجائے جو باہر نکل کے جو انہوں نے نقصان پہنچایا اور پھر در بدر کی ٹھوکریں تو کھائی سب نے، اور پھر ساری چیزیں کھل کر سامنے آ گئی کہ یہ پروجیکٹ کس طرح لانچ ہوا تھا، کس طریقے سے لائے گئے، تو آپ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ حسن صاحب کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ کیوں دل میں آزاری حسن کر صاحب رہے ہیں آپ کی بات سے میں حسن صاحب آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. میں گزارش کرتا چلوں کہ میں تو کہتا ہوں کہ اس طرح کے لوگ جو بھی ماضی کے جو بھی چیئرمین پی ٹی آئی یا ماضی کے وزیر اعظم کے حق میں بات کرے اس ملک کے اندر، بالکل اس کی زبان قلم کر دینی چاہیے. یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ شر پسند دیکھیں یہ حق اور خلاف کی بات نہیں ہو رہی، میں آپ کی بات سے حقیقت کی بات ہو رہی ہے، میری گزارش پوری سن لینا. آپ دیکھیں نہیں آپ بات کیوں لے کر جا رہے ہیں سعد صاحب؟ میری بات تو پوری سن لیں، میری بات تو سن لیں. سوال آپ میں نے سن لیا، حسن صاحب اتنی سچی باتیں نہ کیا کریں. گزارش یہ ہے کہ میں نہیں کہتا پاکستان کے اپنے فورن آفس کے دستاویزات کہتے ہیں، ہلری کلنٹن کی کتاب کہتی ہے، کانڈلیسا رائس کی کتاب کہتی ہے کہ ماضی کے اندر پاکستان کی جوڑ توڑ کی حکومتیں ملک سے باہر فیصلے ہوتے رہے. یہ فیصلے ہم نے بھی ریسنٹلی تک دیکھا کہ دبئی کے اندر بیٹھ کے ہوتے رہے، مہینہ پہلے لنڈن میں ہو رہے تھے، آج پھر لنڈن میں ہو رہے ہیں. تو یہ کہنا کہ پاکستان کی سیاست کے اندر صرف یہاں کے عناصر نے کچھ کام کیا اور باہر کے لوگوں نے نہیں کیا، تو پلیز کانڈلیسا رائس کی کتاب پڑھ لیں جس کے اندر یہ کہا گیا کہ نواز شریف صاحب کو 2009 میں بتا دیا گیا تھا کہ 2013 میں آپ کی حکومت آئے گی. لیکن اب پاکستان بدل گیا ہے، پاکستان وہ نہیں رہا، 2008 کا پاکستان نہیں ہے. یہاں پہ کچھ نئے لوگ آ چکے ہیں، کچھ بنیادی طور پہ تبدیل ہو چکا ہے اس ملک میں. جب تک ہم لوگ، آپ اور میں، ریاست کو، حکومت کو یہ سچ نہیں بتائیں گے، ریاست کے اور حکومت کے عہدیدار اکثر ریگولر پبلک سے تھوڑا دور بیٹھتے ہیں، ان کی رسائی نہیں ہوتی. ہمارا کام ہے سچ بتانا کہ سر 2008 کا، 7 کا، 13 کا پاکستان نہیں رہا، 18 کا پاکستان نہیں رہا. کچھ پچھلے سال 1.5 سال میں اس ملک میں ہوا ہے، اس کا کوئی کانسیکوینس ہوگا جمہوریت میں، اس کا کوئی کانسیکوینس ہوگا ووٹ میں. یہ کہنا کہ پرویز خٹک صاحب اور جہانگیر ترین صاحب ان کے اکٹھے ہو جائیں تو کچھ چیزیں بہتر ہو جائیں گی، سیاست میں یہ جھوٹ ہے. لوگ نہیں ماننے کو تیار، ان کو لوگ جن باتوں کو ماننے کو تیار ہیں وہ جی باتیں صاحب مجھے بریک کی طرف جانا ہے، بالکل ٹائم بہت کم ہے میرے پاس. انگیج کرنا چاہیے. بالکل یہ عوام کا فیصلہ ہے اور عوام کو ہی اس کا فیصلہ کرنا ہوگا. یقیناً جو نئی سیاسی جماعتیں بن رہی ہیں ان کے لیے آسان نہیں ہوگا، بہت بڑا چیلنج ہوگا.